बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं अदालिया न्यूज़ और मैं हूं आपकी मेज़बान ज़ुबारिया रहमान। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे उन 16,000 मुलाजमीन से मुतल्लिक जिनको उनकी मुलाजमतों पर बहाल किया है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इन 16,000 सरकारी मुलाजमीन के हक में बहुत बड़ा फैसला आया है और इसको सराहा जा रहा है सरकारी मुलाजमीन की जानिब से, उनके वकला की जानिब से, जो कि पिछले 2 रोज़ से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान पार्लियामेंट के सामने धरना दिए भी बैठे थे। आज इनके हक में फैसला आया, लेकिन इस केस का आगाज़ कब से हुआ है, क्या इसकी तफसीलात हैं। मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर कोर्ट रिपोर्टर, सीनियर सहाफ़ी इब्रार हुसैन साहब। सर कैसे हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत से हैं ज़ुबारिया? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया। काफ़ी मसरूफियात में से आज अपने वक्त निकाला है। मुझे बताइएगा कि इतना बड़ा फैसला आया जिसको लग नहीं रहा था कि मुलाजमीन के हक में फैसला आएगा, लेकिन पहले इस केस का ज़रा बैकग्राउंड बताएं कि कब से ये सिलसिला जो है वो शुरू होता है। थैंक यू सो मच ज़ुबारिया, आपने प्रोग्राम में इनवाइट करने के लिए। ये एक्चुअली जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का दूसरा दौरे हुकूमत, जिसमें बल्कि जो दूसरी दफ़ा जब बीबी शहीद जो है वो जब वज़ीर-ए-आज़म थी तो उस वक्त कुछ भर्तियां की गई थी और वो जो मुलाजमीन थे उनको ये बेसिकली सियासी भर्तियां थीं। अच्छा। और जब उनको जो फ़ारूक लगारी उस वक्त के सदर थे, उन्होंने 58(2)B का इस्तेमाल करते हुए बीबी की जो हुकूमत थी उसको ख़त्म कर दिया था और असम्बलियाँ तहलील कर दी थी। तो उसके बाद जो इंटरिम गवर्नमेंट बनी, तो इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर इन जो मुलाजमीन जो उनको भर्ती किया गया था इनको बरतरफ कर दिया गया। तो ये सिलसिला इसी तरह चलता रहा और जब एक बार फिर जब हुकूमत आई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, अच्छा। जब 2008 में इनकी हुकूमत आई तो उस दौरे हुकूमत में 2010 में इन्होंने एक एक्ट जो है वो एक्ट के जरिए उन तमाम बरतरफ मुलाजमीन जो किए गए थे उनको बहाल कर दिया। सही। अब वो जो 2010 का जो एक्ट था उसके खिलाफ कुछ अपीलें दायर की गई थी सुप्रीम कोर्ट के अंदर और उसमें तकरीबन कई सालों तक ये केस चलता रहा और साल 2019 में जो है वो इस केस का फैसला महफूज किया गया और तकरीबन 20 माह फैसला महफूज रखने के बाद 17 अगस्त 2021 को ये फैसला सुनाया गया और ये फैसला वो 3 रुकनी जो बेंच था उसने सुनाया और जिसकी सरबराही जस्टिस मुशीर आलम कर रहे थे और जस्टिस मुशीर आलम जो हैं वो उसी दिन रिटायर्ड होना था उन्होंने 17 अगस्त 2021 को, और अपनी रिटायरमेंट से चंद घंटे कबल उन्होंने ये फैसला सुनाया और उस फैसले के मुताबिक उन्होंने तमाम जो वो उस एक्ट को ही कलादम करार दे दिया और एक्ट को कलादम करार देने के नतीजे में तमाम जो मुलाजमीन थे जिनको बहाल किया गया था वो बरतरफ हो गए। उसके बाद जो ये 16,000 से तकरीबन 16,000 से ज़ायद मुलाजमीन हैं, इन्होंने नज़रसानी अपीलें जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट में दायर की और उसके नतीजे में जो एक 5 रुकनी लार्जर बेंच बना जिसकी सरबराही जस्टिस उमर अताब बंदयाल कर रहे थे, उसने इन नज़रसानी अपीलों पर फैसला जो है वो गुज़श्ता रोज़ महफूज किया था और आज वो फैसला सुना दिया गया है और उस फैसले के मुताबिक जो ग्रेड 1 से लेकर 7 तक के जो मुलाजमीन हैं उनको बहाल कर दिया गया है, जबकि ग्रेड 8 और इससे ऊपर के जो मुलाजमीन हैं उनके लिए ये एक किस्म की शर्त रखी गई है कि वो जो टर्म्स एंड कंडीशंस हैं उनको फॉलो करें। उस वक्त की टर्म्स एंड कंडीशंस जब उनको भर्ती किया गया था तो लाजमी बात है कि उनको वो टेस्ट पास करना होगा और मेरिट जो है वो मेरिट के मुताबिक जो है वो अगर वो उसके ऊपर पूरा उतरते हैं तो उस डेफिनेटली उनको बहाल कर दिया जाएगा। इसके अलावा अदालत ने एक चीज़ ये भी वाज़े तौर पर कही है कि जो वो मुलाजमीन जिनको मिसकॉन्डक्ट की बुनियाद पर, बदनवानी की बुनियाद पर या किसी इसी तरफ आ रही थी कि अदालत ने ये भी फैसला सुनाया कि नजरसानी दरखास्तें जो है वो मुस्तरद कर दी गई और मफादे आमा को मद्देनजर रखते हुए सुप्रीम कोर्ट ने आज एक बड़ा फैसला सुनाया। ये कौन सी नजरसानी दरखास्तें हैं? देखिए, ये एक्चुअली नजरसानी दरखास्तें जो हैं वो वाकई मुस्तरद कर दी गई हैं। जो ये सुप्रीम कोर्ट ने पहली लाइन ही जब उन्होंने फैसला सुनाया जस्टिस उमर अताब बंदयाल ने, तो पहली लाइन ही उनकी ये थी कि तमाम जो दरखास्तें हैं वो मुस्तरद
مسترد کر دی گئی ہیں. لیکن یہ جو فیصلہ سنایا گیا ہے بحالی کا, یہ 184(3) کی جورسڈکشن ہوتی ہے. بیسیکلی سپریم کورٹ کی 4 جورسڈکشنز ہوتی ہیں, جن میں ایک جو ہے وہ اوریجنل جورسڈکشن ہوتی ہے, ایپلیٹ جورسڈکشن ہوتی ہے, اس کے علاوہ ریویو کی جورسڈکشن ہوتی ہے, ایڈوائزری جورسڈکشن ہوتی ہے. یہ 4 قسم کی جورسڈکشنز ہوتی ہیں. اس میں ایک جو جورسڈکشن ہے جس کو 184(3) کی جورسڈکشن, جس کے مطابق جس کے تحت جو سپریم کورٹ ہے وہ سو موٹو کا لینے کا یعنی از خود نوٹس لینے کا اختیار رکھتی ہے. تو گزشتہ روز ہی عدالت نے یہ اشارہ دے دیا تھا کہ جو پچھلا جس کی جو فیصلہ سنایا گیا تھا, جس کی سربراہی جو ہے وہ جس عدالتی بینچ کی سربراہی جسٹس مشیر عالم کر رہے تھے, تو جو گزشتہ روز جسٹس عمر رضا بندیال نے یہ ایک اشارہ دیا تھا کہ یہ 184(3) کا کیس تھا. جو 184(3) اس وقت اپلائی نہیں کیا گیا, اس کو اس موجودہ جو فیصلہ ہے جس کے مطابق ان کو بحال کیا گیا ہے, اس کو جو ہے نا وہ 184(3) کو استعمال کرتے ہوئے اور 187 آرٹیکل جو ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے یہ فیصلہ دیا گیا ہے. اچھا, سپریم کورٹ نے اپنے فیصلہ میں یہ بھی کہا ہے کہ قانون میں امینڈمنٹ کرنا, آئین میں امینڈمنٹ کرنا یا جو بھی ایکٹ ہے وہ پارلیمنٹ کا کام ہے, ہمارا کام صرف قانون کے مطابق جو ہے وہ فیصلہ سنانا ہے. اس کے بارے میں کیا کہیں گے کہ یہ بھی خبریں آ رہی تھی کہ یہ 2010 ایکٹ کو ہی کالعدم قرار دیا گیا ہے؟ دیکھیے, ایکچولی جب یہ فیصلہ سنایا گیا ہے تو اس میں جس طرح میں پہلے بھی بیان کیا کہ 5 رکنی لارجر بینچ تھا اور یہ 4-1 کی نسبت سے یہ فیصلہ سنایا گیا ہے. اس میں جو جسٹس جو منصور علی شاہ ہیں انہوں نے ایک اختلافی نوٹ لکھا ہے, اور اس اختلافی نوٹ میں جو آپ نے جو ریمارکس جو ہے وہ پڑھ کر سنائے ہیں یا جو عدالتی فیصلہ میں انہوں نے پارلیمان کا کہا ہے کہ پارلیمان جو ہے وہ کوئی جو پارلیمانی نظام حکومت ہوتا ہے تو وہاں پر پارلیمان ہی سپریم ہوتا ہے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو عدلیہ اور جو پارلیمان ہے بیسیکلی ان کا مطلب یہ تھا کہ ایک دوسرے کا جو ہے وہ احترام کرنا چاہیے. تو یہ انہوں نے جو ریویو پٹیشنز ہیں ان کو الاؤ کر دیا ہے, لیکن چونکہ اکثریتی فیصلہ جو ہے وہ 4-1 سے یہ فیصلہ دیا گیا ہے اور اکثریت کی ہی رائے کو مانا جاتا ہے, تو یہ ریویو پٹیشنز جو ہیں ان کو تو مسترد کر دیا ہے. لیکن عدالت نے یہ قرار دیا ہے اپنے فیصلے میں کہ 184(3) کا جو اختیار ہے اس کو استعمال کرتے ہوئے اور 187 آرٹیکل جو ہے اس کا اختیار استعمال کرتے ہوئے مفاد عامہ کو جو ہے وہ مد نظر رکھا گیا ہے, اور ان کو جو گریڈ 1 سے 7 تک کے ملازمین ہیں ان کو بحال کر دیا گیا ہے, جبکہ اس سے اوپر کے جو ملازمین ہیں ان کے لیے ایک شرط رکھ دی گئی ہے کہ وہ جو ٹیسٹ ہے اس کو پاس کریں گے جو محکمانہ ٹیسٹ ہوتا ہے. خیر, عمران نے ہمیں بڑے تفصیلاً بتایا اور بہت شکریہ آپ کا کہ کس طرح کا یہ کیس تھا اور کتنے سالوں سے یہ چلتا آ رہا تھا. خیر, سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو بھی فیصلہ ہو, ایک عام انسان ایک عام شہری ہونے کے ناطے ہمارے سر آنکھوں پر, اور ہم اس کو سراہیں گے کہ انہوں نے 16,000 ملازمین کے مفاد میں ایک فیصلہ دیا ہے قانون کے مطابق. انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں ایک نئے ایشو کے ساتھ آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گی. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.